एम्बेसडर, आप पाकिस्तान अमेरिका के जो पार्लियामेंट्री रिव्यू है इसके बारे में हमें बताएं कि क्या उसमें रिव्यू में है और यहाँ से क्या आपको रिएक्शन मिला? जी, सबसे पहले तो मैं आप सबको मुबारकबाद देना चाहती हूँ कि पाकिस्तान के पार्लियामान ने एक नई तारीख रकम की है। पाकिस्तान के फ़ैसले, अहम फ़ैसले और इसकी ख़ारजा पॉलिसी के अहम फ़ैसले अब अवाम के नुमाइंदा कर रहे हैं। नुमाइंदे इस तरह कर रहे हैं कि ये कागजी कार्रवाई नहीं समझी गई है, इसको वक्त दिया गया है, इसको जिसे हम यहाँ स्ट्रेटेजिक पॉज कहते हैं दिया गया, पूरी बाहमी ताल्लुकात को होल्ड पे रखा गया है ताकि पार्लियामान अपनी फाइनल राय से हमें गाइडेंस दे सके कि पाकिस्तान और अमेरिका के बाहमी ताल्लुकात किस नहज पे, किस बुनियाद पर और किन पिलर्स पर खड़ी होगी, किन सुतून पर खड़ी होगी। तो आपने सब ने रिकमेंडेशंस तो देख ही ली हैं, सारी गुजारिशात देख ली हैं। अब मुझे इत्तला ये है कि मंडे को फिर सेशन इसी पर बहस करेगा। अपोजिशन ने शायद और टाइम मांगा है इन सिफारिशात को देखने। तो इस सिस्टम में कोई हमने जल्दी नहीं की, कोई बुलडोजिंग नहीं हुई है। और फिर मैं कहूँगी कि पाकिस्तान में बहुत अहम तब्दीलियाँ, बुनियादी तब्दीलियाँ आ रही हैं आइनी और सियासी और जमहूरी कल्चर को ना सिर्फ मैच्योर करने के लिए, लेकिन पहली दफ़ा आप देखेंगे। यहाँ मैं ये बार बार बावर करती हूँ कि स्ट्रेटेजिक पॉज आपने अच्छा किया, आपने पेशेंस दिखाई, क्योंकि पहली हुकूमत है जो अपना पीसफुल ट्रांसफ़र ऑफ पावर कंप्लीट करेगी। और इसी ज़िमन में जो अब पार्लियामान को हम आवाज़ बना रहे हैं पूरे अवाम की, तो इसमें जो भी पॉलिसी निकलती है, ख़ास तौर से अमेरिका के हवाले से खारजा पॉलिसी पहली दफ़ा यहाँ से निकल रही है। जब निकलती है तो इसका मतलब ये है कि बाहमी ताल्लुकात जिस नहज पे भी बैठें वो पाकिस्तान की अवाम की स्ट्रेंथ के साथ होंगे। तो अमेरिका के लिए भी बेहतरी है और हमारे लिए बेहतरी है। किसी बंद कमरे में ये फैसला नहीं हुआ है कि बाद में अभाम हो, बाद में रिवर्सल हो, बाद में कंफ्यूजन हो। ये फैसला काफ़ी टाइम लगा के और सबकी कंसेंसस के साथ, और मैं समझती हूँ एक तारीखी फ़ैसला है। जिस तरह ये आपने सारी सिफारिशात सुनी, अब हुकूमत अपोजिशन को टाइम दे के मैं समझती हूँ फिर एक नई पॉलिसी बयान करेगी जो हमें यहाँ बतानी होगी। जो खैर ज़ाहिर है यहाँ देख भी रहे हैं, स्टेट डिपार्टमेंट ने, सारे डिपार्टमेंट्स ने अपना रद्द-ए-अमल यहाँ दिया है। वो यही है कि पाकिस्तान को हम एक पार्टनर समझते हैं, एक अच्छा पार्टनर समझते हैं। हमारी कोशिश यही है कि हम एक स्ट्रेटेजिक पॉज के बाद इंतज़ार करें और पाकिस्तान की अवाम की राय का हम एहतराम करते हैं। तो आई वेलकम दैट, यहाँ भी जो स्टेटमेंट्स हैं, और एंड आई थिंक हम सबको वेलकम करना चाहिए कि पाकिस्तान में एक नई जमहूरी तारीख रकम हुई है आज। मैंने ये जो रिकमेंडेशन हैं ये तो सिर्फ पाकिस्तान के लिए हैं, जो जितने भी इन्वॉल्व हैं स्टेक होल्डर्स उनके लिए हैं। तो अगर यूनाइटेड स्टेट्स उनमें से किसी एक को नहीं मानता तो फिर उस सूरत हाल, उसमें फिर क्या सूरत हाल बनेगी? देखिए, ये फैसला भी अब क्योंकि इतने बड़े बड़े फैसले, इतनी बड़ी बड़ी गुजारिशात आई हैं जिसमें अगेन एक मैं समझती हूँ अहम बात यह है कि इसमें सारी क़ुव्वतें पाकिस्तान में, सारे इंस्टीट्यूशंस यक ज़बान हैं। कोई पार्लियामान को या हुकूमत को इसमें अंडरमाइन करने की कोशिश नहीं कर रहा। तो ये एक बहुत पावरफुल पैगाम है पाकिस्तान का सारी दुनिया को कि हम अब हम बिल्कुल ग्लोबल पार्टनरशिप चाहते हैं। वी आर अ रिस्पॉन्सिबल मेंबर ऑफ द ग्लोबल कम्युनिटी, और हम ज़रूर ख़ित्ते में अमन और स्टेबिलिटी चाहते हैं। और मैं समझती हूँ जहाँ तक अमरीकी हुकूमत एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से काफ़ी दिनों से ज़ाहिर इंतज़ार था, लेकिन तवक्को ज़रूर थी कि इसी तरह के रिकमेंडेशंस आएंगे। हमें तो ये तवक्को थी, और अब जब आ गए तो सब ने देख लिया है। मैं समझती हूँ थोड़ा एक हफ्ते का टाइम यहाँ भी होना चाहिए, 2 हफ्ते जो भी टाइम है, यहाँ भी हुकूमती एहलकार इसको डाइजेस्ट करेंगे, फिर सोचेंगे किस तरह हम एक ऐसी जगह बनाएं, गुंजाइश ढूंढें जिसमें पाकिस्तान के भी मफाद बालातर रहें। ज़ाहिर हमारी कोशिश होगी पाकिस्तान के मफाद बालातर रहें, और ऐसी एक जगह हो जहां हम
جو خطے میں امن کی ہماری مین ترجیح ہے اس کو ہم آگے لے جا سکیں، اور امریکہ سے کسی سے ہم کوئی نہ جھگڑا چاہتے ہیں، بلکہ ہم سب سے دوستانہ تعلقات میں بہتری چاہتے ہیں، اور اس میں مزید جو بھی پیش رفت ہو سکتی ہے، باہمی وزٹس جو بھی ہیں پھر شروع ہوں، ہم چاہیں گے کہ ایک نئے مگر یہ پارلیمان کا ہمیں ضرور ویٹ کرنا ہے۔ ماسٹر کب تک آپ ایکسپیکٹ کر سکتی ہیں، ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ یہ پروسیس مکمل ہو جائے گا، اور جیسا آپ نے کہا کہ یہ وزٹ بھی شروع ہو جائیں گے اور میٹنگ شروع ہو جائیں گی، تو کب تک یہاں پہ توقع کی جا سکتی ہے کہ جی میں سمجھتی ہوں کہ ایک ہمیں ظاہر ٹائم دینا پڑے گا، پارلیمان جب تک اپنی فائنل ریکمنڈیشنز دے دے، جو بھی قرارداد ان کی پھر نکلتی ہے یا جو بھی بحث جہاں ختم ہوتی ہے، اس کے بعد ہی ہم کچھ حکومت کے حوالے سے شیڈول ہم یہ تو ضرور کر رہے ہیں کہ سائیڈ لائنز پہ کانفرنسز پہ جب ملاقاتیں ہوتی ہیں وہاں ہم ہائی لیول کر لیتے ہیں، مگر ہم نے ابھی تک کوئی پاکستان میں یا امریکہ میں دونوں ممالک میں باہمی وزٹس نہیں رکھے ہیں ہائی لیول کے، جب تک پارلیمنٹ اپنی فائنل ورژن دے دے، اور وہ میں تو پریڈکٹ نہیں کر سکتی ہوں، بٹ آئی تھنک اپریل تک یہ پروسیس، لیٹ مارچ تک یہ پروسیس دو ہفتہ ہی چلنی چاہیے۔ اس کے بعد حکومت ہمیں سگنل دے گی کہ ہم کہاں پھر کن ڈیٹس پر شروع کریں اپنے ڈسکشنز، کیونکہ ڈسکشن تو ہونے ہیں، ہر بات آپ مذاکرات کی میز پہ آپ نے لانی ہے، اور ہر بات مذاکرات سے ہی طے ہوتے ہیں جی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے there are no other solutions other than negotiations۔ دو پوائنٹس ہیں جی، ایک تو یہ کہ آپ ظاہر پاکستان کے پارلیمنٹ کی ممبر بھی تھیں، اور یہاں پہ آپ کی امریکی حکام سے بھی بات ہوئی ہے، اور اس پینل کی جو ریکمنڈیشنز ہیں وہ بھی سامنے آ چکی ہیں، تو کیا آپ پاکستان کے سفیر کی حیثیت سے یہاں پہ یہ سمجھتے ہیں کہ دیر از روم فار میوچولیٹی آف انٹرسٹ اینڈ کامنلٹی آف انٹرسٹ، کہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ایسے تعلقات بنائیں گے جو کہ وائبل ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے جو بھی تعلقات ہوں وہ سچائی اور شفافیت کی بنیاد پر ہوں گے، وہ عوام کی رائے کی بنیاد پر ہوں گے۔ پاکستان میں بھی الیکشن کا سال ہے، یہاں بھی الیکشن کا سال ہے، یہ بات کو سامنے رکھتے ہوئے ہم جو وقت دے رہے ہیں اس کا پھل یہ ضرور سامنے لائے گا، اس طرح سے کہ دیکھیے میرا ہاتھ تو مضبوط ہوں گے جب بھی میں بات کروں گی کہ میں ایک پوری عوام کی نمائندگی کر رہی ہوں، پاکستان کی عوام اور ریاست کی۔ ظاہر ہے سفیر کا کام یہی ہوتا ہے، لیکن کسی ایک فرد واحد کی نمائندگی نہیں ہے، کسی 4 لوگوں کی نہیں ہے، کسی کچن کیبنٹ کی نہیں ہے، پوری ملک کی یہ رائے ہے، اور یہ اجتماعی رائے ہے، ہماری انسٹیٹیوشنل ڈیموکریٹک پروسیس سے یہ نکل کے آئی ہے۔ تو جو بھی فیصلے ہیں ان کا ہم نے احترام کرنا ہے، اور ان کو امریکہ میں تو ہماری یہ ظاہر کیفیت یہی ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ باہمی احترام ہماری بنیاد ہے اس رشتے کے لیے، اور یہ تو ہم پہلے سے کہتے چلے آ رہے ہیں، اور میں سمجھتی ہوں ان گزارشات کے بعد بہت واضح ہوگا کہ پاکستان کس طرح اپنی فارن ریلیشنز یا بائی لیٹرل ریلیشنز کنڈکٹ کرنا چاہتے ہیں۔ وی وانٹ فرینڈشپ ود ایوری بڈی، لیکن آپ نے پوچھا ہے کہ کامن ہمارے گولز کیا ہیں۔ میں سمجھتی ہوں خطے میں اسٹیبلٹی ایک بہت بڑا کامن گول ہے جس پر ہم بلڈ کر سکتے ہیں، لیکن ظاہر ہے پارلیمان نے تو پارلیمنٹ ہیز اسپوکن کہ ہماری ٹیریٹوریل ساورنٹی، انٹیگریٹی، ٹیریٹوریل ساورنٹی، خود مختاری، اس پر کوئی سودا بازی نہیں پارلیمان برداشت کر رہا میرے خیال میں۔ میڈم ڈرون اسٹرائکس کے فیور میں بھی اور اگینسٹ بھی بہت سارے پوائنٹس پاکستان میں بھی پائے جاتے ہیں، یہاں پہ یونائٹڈ اسٹیٹس میں بھی پائے جاتے ہیں، تو یہ بتائیے کہ اگر ریکمنڈیشن تو یہ آئی ہے کہ جس کو ختم کر دیا جائے ڈرون اسٹرائکس کو، لیکن کیا اگر یونائٹڈ اسٹیٹس نہیں مانتا ہے تو کیا کوئی مشروط قسم کا وہ ایک ہو سکتا ہے کنڈیشنل اسٹرائکس پہ بات ہو سکتی ہے؟ جی میں بالکل پارلیمان کے فائنل فیصلے سے پہلے قبل از وقت کچھ نہیں ان باتوں میں، تو صرف جو ابھی براڈ انہوں نے ریکمنڈیشنز دی ہیں اس پر ہی کامنٹ کر سکتی ہوں۔ آگے جا کے ان کا پارلیمان کا کیا فیصلہ ہوتا ہے کہ کس طرح ان کی امپلیمنٹیشن ہوگی، یہ بھی ان کے میں سمجھتی ہوں ہاتھ میں ہے، اور جیسے میں نے کہا ہم اسے کاغذی کارروائی نہیں سمجھتے۔ فار دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف پاکستان this is happening through a democratic process and we are waiting for our orders from parliament۔ آپ نے یہ جو جمہوری ڈسکشن ہے اس کو ایک مائل سٹون ابھی قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ اس میں ٹرانسپیرنسی آئے گی، اس کے مقابلے میں
माजी में जो इब्हाम हुआ करता था, तो उससे आप समझते हैं कि यहाँ के अमेरिका की जो एडमिनिस्ट्रेशन है या अमेरिकी हुकाम है वो भी इसी किस्म की देखिए, democratic तकवीयत process को सबके चाहते लिए आनी चाहिए। बाहमी ताल्लुकात को इसलिए तकवीयत मिलनी चाहिए क्योंकि जब अमेरिका हमसे अब बातचीत करता है एज एन एडमिनिस्ट्रेशन और एज अ कंट्री और उनका कोई भी डिपार्टमेंट, उनको अब क्लैरिटी है। अब उनको क्लैरिटी होगी कि हम किस बेसिस, किस बुनियाद पर बोल रहे हैं, किस बुनियाद पर बात कर रहे हैं, हमारी आवाम की क्या सोच है। और वो भी चाहते हैं कि एक जमहूरियत दूसरी जमहूरियत से बात करे। तो ये तरीका वो भी समझते हैं क्योंकि उनकी कांग्रेस भी अपने फैसले खुद करती है, बहुत वक्त लगा के करती है। तो मैं समझती हूँ यहाँ जो तहम्मुल, स्ट्रेटेजिक तहम्मुल उन्होंने दिखाया है उसको मैं वेलकम करती हूँ, और उनके स्टेटमेंट्स को भी कि हम पाकिस्तान की जमहूरी क़ुव्वतों का इंतज़ार करेंगे, और उन्होंने किया है। तो आगे देखते हैं कि अगले 2-3 हफ्तों में किस तरह ये डेवलपमेंट्स को हम बाहमी टाइज़ के ज़रिए ट्रांसलेट कर सकें।